औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हाज़रीन और सामीन, कैसे हैं आप सब लोग। मेरा नाम आतिफ़ सलीम भट्ट है और मेरा ताल्लुक़ फ़ैसलाबाद पंजाब पाकिस्तान से है। आप सब लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आप सबसे इल्तमास है कि आप सबको अगर मेरा यूट्यूब चैनल पसंद आ रहा है तो बराए मेहरबानी बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी आने वाली नई ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस जो हैं वो मौसूल हो सके। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपने ख्यालात का ज़रूर इजहार कीजिएगा। जी जनाब, आज के टॉपिक की तरफ चलते हैं। आज के टॉपिक में मुझे इस्लामिक शरह के जिस बारे में बात करनी है, क्योंकि रमज़ानुल मुबारक की मुक़द्दस घड़ियाँ चल रही हैं, तो मैं रमज़ान की मुनासबत से मैं चाह रहा था जितनी ज़्यादा से ज़्यादा इस्लामिक इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके साथ शेयर कर सकता हूँ वो मैं शेयर करूँ। मुझे बात करनी है गारंटी के बारे में, गारंटी के कॉन्सेप्ट के बारे में। इस्लाम में गारंटी का कॉन्सेप्ट क्या है। हदीस शरीफ आती है जनाब जाबर बिन अब्दुल्ला साहब की, जिसमें वो इरशाद फरमाते हैं कि जो गारंटी का कॉन्सेप्ट है, गारंटी कहते किसे हैं। गारंटी कहते हैं जनाब अली मुआहिदा को। मुआहिदा किस बारे में होता है। मुआहिदा अमूमन दो अशखास के दरमियान होता है। ठीक है जी, यहाँ तक आप लोगों को मेरी बात समझ आ गई। गारंटी का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, दो लोगों के दरमियान होता है। मुआहिदा की सिचुएशन टू सिचुएशन डिफरेंट नोयत होती हैं और अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला से हमें मुआहिदा करने का दर्स दिया है। जैसा कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवाने हयात को देखते हैं, तो जब सुलह हुदैबिया थी तो सुलह हुदैबिया में भी मुआहिदा हुआ था। ठीक है जी, मुआहिदा का कॉन्सेप्ट है, मुआहिदा हुआ था। किसका मुआहिदा हुआ था। मुसलमानों के और कफ़ार के दरमियान हुआ था। अच्छा, जब मुआहिदा होता है तो इस्लामिक कॉन्सेप्ट क्या है। अल्लाह ताला ने मुआहिदा को रिटन फॉर्म के अंदर दर्ज करने का कॉन्सेप्ट दिया है और इस पर तमाम मकातिब फ़िक्र जो हैं वो मुत्फिक हैं। यानी इस पे अगर हम रोशनी डालें ना तो हमें पता चलता है कि कुरान पाक, हदीस शरीफ, अजमा, क़ियास, सारी चीज़ें इस पर मुत्फिक हैं। ये मुख्तलिफ़ चीज़ों के बारे में होती है। अच्छा, इसमें जब मुआहिदा किया जाता है तो किन चीज़ों का ख्याल रखा जाता है। इसमें गारंटर जो होता है वो गारंटी लेता है। मिसाल के तौर पर एक बंदा जो है वो कर्ज़ में डूबा हुआ है, लूटा हुआ है कर्ज़ में, और उसके पास पैसे नहीं है इतने कि वो कर्ज़ को वापस कर सके। तो जब वो मुआहिदा करेगा तो जो गारंटर होगा ना, गारंटर उस चीज़ को वापस करने का पाबंद है। ठीक है, पुराने दौर में ये होता था कि कुरान पाक हदीस शरीफ पर लोग ज़्यादा चलते थे, आजकल ज़रा नहीं चलते और लोग बग़ैर सोचे समझे ही दूसरे को कॉलिंग करनी स्टार्ट कर देते हैं। अब फ़र्ज़ करें एक बंदा है, उसका दूसरे बंदे के साथ प्रॉपर्टी के बारे में मुआहिदा हो रहा है। एक ग्रुप है वो दूसरे नौसरबाज ग्रुपों के साथ मुआहिदा कर रहा है, तो उस सिलसिला में कुरान पाक हदीस शरीफ क्या कहते हैं। अल्लाह ताला ने इसका कुरान पाक में सूरह निसा, सूरह अल फतह और सूरह अल फातिहा में मुख्तलिफ़ जगहों पर इसका ज़िक्र किया है। अल्लाह ताला ने इस्लाम की डेफिनेशन एक लफ्ज़ के ऊपर बयान की है। वो लफ्ज़ क्या है जी, इंसाफ। इंसाफ पर मबनी बयान की है अल्लाह ताला ने जो है। ठीक है, इसके अलावा अल्लाह ताला सूरह निसा में इरशाद फरमाते हैं कि जनाब आप लोगों ने जो इस तरह के अमूर हैं उसको लाजमी सॉल्व करना है। क्यों सॉल्व करना है, क्योंकि जो बंदा सॉल्व नहीं करेगा उसका जनाजा बढ़ाने का हुक्म भी नहीं है। अब एक बंदा है वो गारंटर बनना चाहता है दूसरे बंदे का, किस मामला में बनना चाहता है, प्रॉपर्टी के मामला में बनना चाहता है, तो उसे क्या चाहिए कि जितनी मालियत की प्रॉपर्टी है उसे दामन कहा जाता है अरेबिक टर्म में। ठीक है जी, वो उतनी मालियत जमा करवाए। किसके पास जमा करवाए, काजी के पास जमा कराए, बल्कि उससे ज़्यादा मालियत जमा कराए। क्यों, मुनहरिफ होने की सूरत में जो जुर्माना है वो किसने अदा करना है, वो गारंटर ने अदा करना है। अब हमारी सोसाइटी में क्या है जनाब, गारंटर कोई बनना नहीं चाहता। ज़बानी कलामी हम लोग बातें करी जा रहे होते हैं, गैर ज़रूरी तौर पर हम लोग फ़ोन कॉल करके दूसरे पर्सन को डिस्टर्ब कर रहे होते हैं। हमारे पास अपना उतना तरका होता कोई नहीं है, तो हम लोग क्या कहते हैं जी, हम गारंटर बनने के लिए तैयार रहते हैं। बीच में कोई गद्दी नशीन है, कोई कुछ है, कोई कुछ है, कोई कुछ है। एक बंदा दूसरे को करता है, दूसरा तीसरे को कॉल करता है। तो इस एटीट्यूड को ना अल्लाह पाक ने नापसंद फरमाया है। असल में मसला बताऊं क्या है,
مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگوں نے قرآن پاک کی فلسفی، اجماع، قیاس، حدیث شریف، ان چیزوں کو پراپر اسٹڈی نہیں کیا. بغیر دیکھے، بغیر سوچے سمجھے ہی ہم لوگ نا شروع ہو جاتے ہیں. اب گارنٹر کے لیے کیا چیزیں ہیں؟ گارنٹر کے لیے اللہ پاک نے قرآن پاک میں چیزوں کا تعین کیا ہے. اصل میں ان چیزوں پر ہم لوگوں نے چلنا ہے، ان چیزوں سے بغاوت نہیں کر سکتے ہم لوگ جو ہیں. مثال دیتا ہوں اللہ تعالیٰ نے کن چیزوں کا تعین کیا ہے. اب ایک بیوہ خاتون ہے، اب ایک بیوہ خاتون کا پلاٹ جو ہے یا گھر جو ہے وہ ان کے اپنے نام پہ نہیں ہے، شرعی طور پر وہ 1/8 حصے کی مالکن ہے. باقی کون مالک ہیں؟ باقی ان کے بیٹے مالک ہیں، ان کی بیٹیاں مالک ہیں. اب ہو کیا رہا ہے؟ وہ گارنٹی کے چکر میں ہم لوگ غیر متعلقہ کال تو کر دیتے ہیں. اب ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہمارا شرعی طور پہ اپنا شیئر کتنا ہے. اب نہ کسی نے اپنے بیٹے سے مشورہ کیا، نہ بیٹی سے مشورہ کیا کہ اگر ہم ایک چیز کی گارنٹی دے رہے ہیں، اگر ہم اس چیز کو سیل کر کے پیسے جمع کرواتے ہیں تو کل کو نقصان ہو گیا تو آپ لوگوں نے فلانے بندے کا گریبان نہیں پکڑنا، ہم لوگ خود نقصان کے ذمہ دار ہیں. گارنٹی کس نے دی ہے؟ ہم نے دی ہے. ہم نے کس کے بہاف پہ دی ہے جی؟ ہمارے ایک بندے کے ساتھ بڑے اچھے مراسم تھے، ہم نے اس کے بہاف کے اوپر گارنٹی دی ہے. نقصان ہو گیا تو ذمہ دار کون ہے؟ ہم ذمہ دار ہیں، وہ نہیں ذمہ دار. آپ لوگوں نے کوئی لیگل سیوٹنگ نہیں کرنی اس بندے کے اگینسٹ، کوئی کچھ نہیں کرنا، کوئی لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، کیونکہ ذمہ دار کون ہے؟ ہم ذمہ دار ہیں. ہم کالنگ کر رہے ہیں، ہم گارنٹر ہیں جناب، ہم گارنٹر بننے کے لیے ولنگ ہیں. اب ایک بیوہ عورت جس کے اپنے ترکے کے اندر ہی 1/8 حصہ ہے، یعنی اس کے پاس اتنی مالیت ہی نہیں ہے جتنی مالیت کا وہ ایسٹ ہے، تو وہ گارنٹی دینے کے لیے اہل نہیں ہے، وہ ایلیجیبل نہیں ہے. جب تک وہ باقیوں سے بھی ان کا حصہ لکھوا نہیں لیتی. باقیوں سے مراد میری کیا ہے؟ آپ لوگوں کو میں سمجھانے کے پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہا ہوں. باقیوں سے میری مراد ہے اپنے بیٹے سے نہیں لکھوا لیتی، اپنی بیٹی سے نہیں لکھوا لیتی، یا ادر سٹیک ہولڈرز کو وہ ساتھ لے کے نہیں چلتی جو ہے. اسی طرح جو بندہ انہیں فورس کری جا رہا ہے وہ بھی اپنے ترکے میں سے دینے کا مجاز ہے. اپنے ترکے میں سے کیسے دینا ہے؟ آپ نے اپنے ترکے میں سے آپ نے یار یہ دیکھنا ہے کہ میں نے پریویسلی کسی سے ادھار تو نہیں لیا، مثلا بینک سے ادھار نہیں لیا یا کسی اور پرسن سے نہیں لیا، یا میرے اتنے اثاثہ جات باقی ہیں کہ میرے اثاثہ جات کی بنیاد پر میں ادھار واپس کر دوں گا. اگر نہیں باقی تو آپ لوگ گارنٹر نہیں بن سکتے، کیونکہ آپ کے پاس ترکہ نہیں ہے. آپ کے پاس فرض کریں اگر ایک گھر ہے نا تو وہ بھی آپ کی اپنی ملکیت نہیں ہے، اس میں مختلف سٹیک ہولڈرز ہیں، مختلف میٹس کو ساتھ لے کے چلنا ہے. تو یہ گارنٹی جو ہے نا یہ بہت سینسیٹیو میٹر ہوتا ہے. ہم لوگوں نے تو یہاں پہ مذاق بنایا ہوا ہے، بچوں کا کھیل سمجھا ہوا ہے. بغیر دیکھے، بغیر سوچے سمجھے، چائلڈش ہیبٹس کو اڈاپٹ کرتے ہوئے اتنی ایج گزرنے کے باوجود ہم لوگ مینٹلی نہیں میچور ہوتے. بغیر سوچے سمجھے ہم لوگ کالنگ سٹارٹ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے جناب، ان چیزوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے، ان پیرامیٹرز کو ساتھ لے کے چلنا ہے. اگر ہم نہیں چل سکتے تو ہم اچھے مسلمان ہی نہیں ہیں. سب سے بنیادی شرط ہمارے لیے کیا ہے؟ ہمارے لیے ہم بہترین مثال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. تو ہم لوگ تو بغاوت کر رہے ہیں بغیر سوچے سمجھے ہی. تو ان ساری تعلیمات پر ہم سب کو عمل پیرا ہونے کی اور عمل کرنے کی ضرورت ہے. جب بھی آپ لوگوں نے زندگی میں ایک چیز یاد رکھیے گا، گارنٹی لینی ہے یا گارنٹی دینی ہے تو وہ بہت سوچ سمجھ کے دینی ہے. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ یار ہم کہیں قرآن پاک کی تعلیمات کے منافی تو نہیں چل رہے، ہم کہیں حدیث شریف کے منافی تو نہیں چل رہے، ہم اجماع اور قیاس کے منافی تو نہیں چل رہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے رمضان المبارک کی ان مقدس گھڑیوں کے صدقے ان ساری چیزوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو. اللہ نگہبان.